Salvat par Muhammadin wa ali Muhammad. Salvat par Muhammadin wa ali Muhammad. Salvat par Muhammadin wa ali Muhammad. Hazrat Anjuman Azadariya, इस अजीम शान शब्बेदारी में शहजादी कौनैन को उनके लाल का पुरसा देने के लिए आई है। जो कलाम पेश करने जा रहा हूँ, मोहतरम जनाब नसीम जौनपुरी साहब का कलाम है। आपसे गुजारिश ये है कि मतले से लेकर मक्ते तक खुसूसी तवज्जो का तालिब हो। सलाम के बंद हैं, जहाँ पर शहजादी कौनैन को पुरसा देने के लिए इस शब्बेदारी ने इहतमाम किया है और आप आए भी हैं, कोशिश ये हमारी रहेगी कि हम भी उसका हिस्सा बने और शहजादी कौनैन को उसका पुरसा दें। लेकिन चूंकि अब ये जौनपुर की शब्बेदारियों का मिजाज है, सलाम के बंद में दो ही तीन शेर मसाइब के होते हैं, बाकी फ़ज़ाइल के होते हैं, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि उन शेरों पर जो फ़ज़ाइल के हैं, जो मेरा हक़ है वो मुझे मिलना चाहिए, और शहजादी कौनैन को पुरसा देने के लिए जो आप आए हैं, अगर मसाइब के शेर में आपको इस बात का एहसास हो जाए कि हाँ यकीनन ये शेर इस लायक था कि आँखों से आंसू जारी हों, तो अपनी आँखों को रोकिएगा मत। हुसैन हुसैन इबादत हुसैन ने खंजर, मतलब बतौर खास देखे मामू, मतलब देखे अंजुम भाई, मतलब देखे बतौर खास, जहां जहां भी हजरात, मतलब बतौर खास समाज फरमाई खंजर तले भी कर के इबादत हुसैन ने खंजर, बहुत तवज्जो, जहाँ जहाँ भी हजरात वहीं से सुने, मतलब बतौर खास पेश कर रहा हूँ समाज फरमाए, जहाँ जहाँ भी हजरात, मतलब बतौर खास खंजर तले भी कर के इबादत हुसैन ने खंजर तले भी कर के इबादत हुसैन ने। मतले का पहला मिसरा मैंने आपके हवाले कर दिया। आज एक बहस छिड़ी हुई है कि नमाज अफजल है या हुसैन अफजल है। मतले का मैंने पहला मिसरा आपके हवाले कर दिया। आज एक बहस छिड़ी हुई है कि नमाज अफजल है या हुसैन अफजल है। शायर ने इस मतले में इस बात को वाजे करने की कोशिश की है, खंजर तले भी करके इबादत हुसैन ने क्या अफजल है। उस्ताद कमर जलालवी का चार मिसरा पढ़ देता हूँ। हजार सजदे जमीन हरम पे हो लेकिन उसूल रिकन इबादत नहीं तो कुछ भी नहीं। हजार सजदे जमीन हरम पे हो लेकिन उसूल रुकन इबादत नहीं तो कुछ भी नहीं। और बता दिया है ये नबी के तवील सजदे ने, बता दिया है ये नबी के तवील सजदे ने, हुसैन तेरी मोहब्बत नहीं तो कुछ भी नहीं। हुसैन तेरी मोहब्बत नहीं तो कुछ भी नहीं, बता दिया है नबी के तवील सजदे ने। देखिए शायर ने बात वाजे की है, खंजर तले भी कर के बाद
حضرت حسین نے مولانا دیکھیں بطور خاص سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات بتلائی ہے نماز کی عظمت حسین نے بتلائی ہے نماز کی عظمت سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں دیکھیں مارا جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص اس شہر کو اپنے ذہن میں رکھے شیر سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص دیکھیں گے ضمیر صاحب دیکھیں شیر رکھ لے خدا کے سارے رسولوں کی آبرو سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص سماعت فرمائے رکھ لی خدا کے سارے رسولوں کی آبرو سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات بطور خاص شعر پر سماعت کریں مولانا حسین نے یہ شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں جبریل
آزاد فرمائے جہاں جہاں بھی آزاد ہے. اچھی بھائی سماعت فرمائے. دیکھیں جبرے مصرا. دیکھیں جہاں سے سماعت فرمائے حسن بھائی دیکھتے رہے شیر دیکھیں دیکھیں مر لکھ دے جو اس کے ماتھے پہ جنت حسین. بہت شکریہ اشیف بھائی سماعت کر رہے. رکھ لے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص ٹھکرا کے میرے شام کی بیعت حسین لے. یہ بھی شعر سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں. شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں. خانجر سپاہ شام کے سینے سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات. دیکھیں زمیر بھائی جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص پیش کر رہا ہوں. سینا پہ کی جو تلاوت حسین. سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی بطور خاص. سماعت فرمائے یہ بھی شعر بطور خاص. جھکتا نہیں ہے حق کبھی سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں. سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں. مولانا دیکھیں جھکتا نہیں ہے
हक का भी बात के सामने समाप्त फरमाए दूसरा मिश्रा लिखे है खून से ये भारत हुसैन ने मौला अब्बास के हवाले से ये शेर पेश कर रहा हूँ बतौर खास वल्लन भाई देखो समाज फरमाए जहाँ जा भी देखे मौला रख दे ताबो जमीन पे कयामत उतार कर समाज फरमाए जहाँ जा भी हजरात रख दे ताबो जमीन पे कयामत उतारे कर दूसरा मिसरा जहां जहां भी हजरात है बतौर खास समाज फरमा दूसरा मिसरा देखें दी हो ती गए जरी को इजाजत हुसैन ने समाज फरमाए जहां जा भी हजरात बतौर खास रख दे ताबो जमीन पे कयामत उतारे कर फरमाए जहां जा भी हजरात है बताओ रे खास जी हो ती गए जरी को इजाजत हुसैन ने समाज फरमाए जहां जा भी हजरात समाज फरमाइए शेर बतौर खास फरमाए जहां जा समाज फरमाए लहरा के कायनात में अब्बास काला जहां जहां भी हजरात हैं बतौर खास समाज फरमाए दूसरा मिश्रा
की है जमाने भर पे हुकूमत हुसैन ने बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया بھی حضرات ہیں بطور خاص ہم کی ہے زمانے بھر پہ حکومت حسین نے شہزادہ علی اصغر کے حوالے سے یہ ایک شعر ہے بے حد خصوصی شعر ہے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص سماعت فرمائیں شاید میں ایک تصورات پیش کیا جی بھائی یہ شعر دیکھیں بہت اچھا شعر ہے شعر سلام کا سماعت فرمائیں چہرے لہو سماعت فرمائے دوسرا مصرع نظر صاحب ایڈوکیٹ صاحب بطور خاص پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائے جہاں جا جائے چہرے پہ مل کے اصغر بے شیر کالا فرمائے دوسرا مصرع بطور خاص جہاں جہاں بھی رو کے ہے کربلا میں قیامت حسین لے بہت شکریہ بہت شکریہ سماعت فرمائے جہاں جا بھی حضرات سلسلے کا یہ آخری شعر سماعت فرمائے جہاں جہاں سماعت فرمائے حضرات جہاں جہاں بھی ہے بطور خاص یہ آخری بات ہے
जहाँ जहाँ भी है तसव्वुर शर्त है, समाज फरमाए हजरत, समाज फरमाए ये शरीयत हुसैन ने समाज फरमाया जहां जा भी हजरत ये हुसैन ने बहुत शुक्रिया। मसाहिब के दो तीन शेर समाप्त फरमाए, समाप्त फरमाए मसाहिब के दो तीन शेर है समाप्त फरमा ले, औलाद वालों का मजमा है समाज फरमाया जा। अकबर तुम्हारे सीने से भरे छे निकाल कर, समाज फरमाया जहां जा दिया निकाल कर, सबात फरमाए दूसरा मिसरा जहां जहां भी हजरा दिखला ए अपने सब ते हुसैन ने समाज फरमाए जहां जहां भी हजरा बतौर खास ज़ई बाप है 18 बरस का कड़ियल जवान है तसव्वुर करे आके बे तुम्हारे सीने से भरे छे निकाल कर, हुसैन ने ये शेर भी समाप्त फरमाए, मसाहिब के दो शेर हैं समाप्त फरमाए, पुरसा देने के लिए आए हैं
شہزادی کونین کو ان کے لال کا پرسہ دے. سماعت فرمائے. روئی ہے ذوالفقار بھی اپنے نصیب پر. سماعت فرمائے جہاں جابی. ذوالفقار کا وہ کام نہیں تھا جو کربلا میں لیا امام حسین. سماعت فرمائے حضرت جہاں جا بھی. روئی ہے ذوالفقار بھی اپنے نصیب پر. سماعت فرمائے دوسرا مصرع. دوسرا مصرع دیکھیں انشاءاللہ وہ صاف ہوگا. جس دم بنائی نانی سے تربت حسین نے. سماعت فرمائے جہاں جہاں. سماعت فرمائے روئی ہے ذوالفقار بھی اپنے نصیب پر. حسین نے. سماعت فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات. یہ آخری شعر ہے. سماعت فرما لے. حق گریہ آپ نے ادا کیا. دعا گو ہے شہزادی کونین اپنے رومال میں آپ کے آنسوؤں کو جگہ دے. یہ آخری شعر با صاحب کا. سماعت فرمائے. رکھنا خیال میں رسکینہ قائب ہے. سماعت فرمائے. تصور شرط حضرات. رکھنا خیال میں سکینہ قائب ہے. دوسرا مصرع جہاں جہاں بھی حضرات. تصور شرط. سماعت فرمائے. زینب سے یہ کہا دم رخصت حسین نے. سماعت فرمائے جائیں. آخری شعر سماعت فرما لے.
जहां जहां भी है ज़ैनब से ये कदम रुखसत हुसैन ने मख्ता समात फरमा लें जहां जहां भी हजरात है बतौर खास समाज फरमाए जहां जहां भी हजरा था समाज फरमाए कोरे ने हो खुदा हो के सला में हो नसे दूसरा मिसरा जहां जहां तरह बतौर खास समाज फरमाए दूसरा मिसरा देखें की है सभी की पूरी जरूरत हुसैन ने हुसैन ने बहुत बिनते अली के थी ये सदा ऐ हुसैन ऐ हुसैन बिनते अली के थी ये सदा ऐ हुसैन ऐ हुसैन मुझे कैसा हो गया ऐ हुसैन ऐ हुसैन सो न सकी वो खाक पे तड़प बहुत है रात भर सो न सके वो खाक पे तड़प बहुत है रात भर कानों से उसके खून बहा ऐ हुसैन अली की थी ये सदा
लाश को अलम के साथ साथ सोया गाजे लबे फुरात, मशको अलम के साथ साथ सोया गाजे लबे फुरात। तुम भी नहीं तो क्या बचा, ऐ हुसैन उठते नहीं हैं अब कदम, उस पे लाए के ये सितम। उठते नहीं हैं अब कदम, उस पे लाए के ये सितम। फूटता हरम का है गला, ऐ हुसैन।